बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर अक्सर अपने प्रोग्राम कैपिटल टॉक में आपको सियासतदानों के पुराने क्लिप्स सुनाते और दिखाते नज़र आते हैं और इसके साथ साथ अपने ट्विटर अकाउंट पर वो माजी से कुछ ऐसी चीज़ें भी शेयर करते हैं जो ये जाहिर कर सकें कि शायद हामिद मीर साहब जो है वो आइन और जमहूरियत के सबसे बड़े अलमबरदार हैं और उनके अलावा मुल्क के अंदर जितने भी तबके हैं शायद वो जर्नैलों के वजीफ़ा खा रहे हैं। चंद रोज़ कबल उन्होंने अयूब खान के हवाले से भी कुछ चीज़ें शेयर की, वो ज़िया उल हक के हवाले से भी कुछ चीज़ें शेयर करते रहते हैं। हामिद मीर साहब जो हैं वो जनरल मुशर्रफ को फांसी दिलवाने के हवाले से भी बात करते रहे हैं और जनरल मुशर्रफ को सख्त से सख्त सज़ा देने के ऊपर भी उनका जो मौक़िफ़ है वो सामने आता रहा है। लेकिन शायद बहुत कम लोग ये जानते हैं कि जनरल मुशर्रफ ने अक्टूबर 1999 में जब इक़्तिदार संभाला तो हामिद मीर उन सहाफ़ियों में शामिल थे जिन्होंने खुशामद की तमाम तर हदें पार कर दी और जनरल मुशर्रफ को पाकिस्तानी कौम का मसीहा करार दिया, उन्हें इस दौर का सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी भी करार दिया और अपने कई कालमों में उनसे नवाज शरीफ को जो है वो सज़ा देने का मुतालबा भी किया। आज हम आपके सामने हामिद मीर साहब का 20 अक्टूबर 1999 को लिखा गया एक कालम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। इस कालम का उन्वान था जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ साजिश। यकीनन इस कालम के अंदर, इस कालम के मंदरजात को जानकर आप इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि हामिद मीर पाकिस्तानी सहाफ़त का वो किरदार है कि जिसने जर्नैलों की खुशामद करके, जर्नैलों के हक़ में कालम लिखकर सहाफ़त में जो मौजूदा रुतबा है, सहाफ़त में जो तरक्की है वो हासिल की। हम बढ़ते हैं हामिद मीर साहब के उस कालम की जानिब। हामिद मीर साहब अपने इस कालम के अंदर लिखते हैं, वाशिंगटन पोस्ट ने 19 अक्टूबर की अशात में लिखा है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ को मगरबी मौसीकी पसंद है। वो कभी कभी अल्कोहल इस्तेमाल करते हैं, बहुत अच्छी अंग्रेज़ी बोलते हैं। उनका बेटा और एक भाई अमेरिका में रहते हैं और उनके वालिदैन के पास अमेरिकी शहरियत है और यही वो वजूहात हैं जिनके बायस जनरल परवेज़ मुशर्रफ अमेरिका के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम रखना चाहते हैं। वाशिंगटन पोस्ट में ये रिपोर्ट पामेला कांस्टेबल और कामरान खान के हवाले से शाया हुई है। नाज़रीन, ये वही कामरान खान है जो कभी जियो न्यूज़ का हिस्सा रहे और आजकल दुनिया टीवी के ऊपर भी एक शो करते हैं। हामिद मीर लिखते हैं, इसी दिन पाकिस्तान के एक अंग्रेज़ी अखबार दी न्यूज़ में भी कामरान खान के हवाले से एक रिपोर्ट शाया हुई जिसमें कहा गया है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ को जुम्मा की नमाज बाकायदगी से अदा करते हुए देखा जाता है। हो सकता है कि कामरान खान ने वाशिंगटन पोस्ट को भिजवाई जाने वाली रिपोर्ट में भी जनरल परवेज़ मुशर्रफ की नमाज़ों का जिक्र किया हो, लेकिन वाशिंगटन पोस्ट ने दानिस्ता तौर पर यह जिक्र गोल कर दिया हो क्योंकि उसकी रिपोर्ट का असल मकसद जनरल साहब को मॉडरेट साबित करना नहीं बल्कि उनके बारे में गलतफहमियाँ फैलाना नजर आता है। 19 अक्टूबर की दोपहर बाज़ नामालूम अफराद हमें टेलीफोन पर इंटरनेट के जरिए जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बारे में वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट पढ़ने की दावत देते रहे, जिससे ये वाज़े होता है कि बाज़ अनासर इस रिपोर्ट की मदद से जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ प्रोपेगेंडे की खुफिया मुहिम का आगाज़ कर चुके हैं। जी नाजरीन, देखा आपने कि हामिद मीर साहब ने क्या तरीक़ाकार अपनाया जनरल मुशर्रफ की खुशामद करने का, और दबे अल्फाज के अंदर इस कालम के अंदर उन्होंने कामरान खान के ऊपर भी तनकीद की और वाशिंगटन पोस्ट की उस खबर के ऊपर भी तनकीद की और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो हैं शायद उस तरह से नहीं है जैसा कि वाशिंगटन पोस्ट में लिखा। आगे चलकर हामिद मीर लिखते हैं, वाशिंगटन पोस्ट ने अल्कोहल के इस्तेमाल की बात किसी ऐनी शाहिद के हवाले के बगैर लिखी है। जी, उनकी तरफ से जो वजाहत है मुशर्रफ की तरफ से वो हामिद मीर पेश कर रहे हैं और लिखते हैं कि उन्हें ज़बरदस्ती अमेरिका का दोस्त साबित करने की कोशिश की गई है। इस रिपोर्ट का मकसद सिर्फ और सिर्फ आम मुसलमानों और ख़ास तौर पर दीनी तबके को जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ भड़काना है क्योंकि दीनी तबके में अमेरिका के ख़िलाफ़ ज़्यादा नफ़रत पाई जाती है। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि हामिद मीर साहब अपने कलम के ज़रिए किस तरह से जनरल मुशर्रफ की खुशामद का हक अदा कर रहे हैं। हामिद मीर साहब लिखते हैं, आम पाकिस्तानी जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ वाशिंगटन पोस्ट के प्रोपेगेंडे को दुरुस्त तस्लीम करने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं होगा। जी बिल्कुल, अब आम पाकिस्तानी हामिद मीर खुद बन गए हैं और उनकी तरफ से ये बात खुद फरमा रहे हैं। हामिद मीर लिखते हैं
یہ وہی شخص ہے جس نے چند ماہ قبل کارگل سیکٹر میں وزیراعظم نواز شریف کے ہمراہ اگلے مورچوں کا دورہ کرتے ہوئے ہاتھ اٹھا کر بلند آواز میں پاک فوج کے جوانوں کے ساتھ مل کر نعرہ تکبیر بلند کیا۔ یہ وہی شخص ہے جو اپنے آپ کو جرنیل کی بجائے مجاہد کہلانا پسند کرتا ہے۔ یہ وہی شخص ہے جو فوجی جوانوں اور افسروں سے خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ شہادت ہم سب کی آرزو ہے، اور یہ وہی شخص ہے جسے امریکہ اور نواز شریف کارگل آپریشن کا ذمہ دار قرار دیتے ہیں۔ جی ناظرین، حامد میر صاحب کارگل آپریشن کے اوپر اپنا موقف بدل چکے، میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب ان کا یہ بھی موقف ہے کہ کارگل آپریشن جو ہے وہ غلط تھا۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں آج کل کہ نواز شریف ٹھیک تھے اور جنرل مشرف غلط تھے، لیکن جب جنرل مشرف کا اقتدار نصف النہار پر تھا، اپنے پورے عروج پر تھا، جب جنرل پرویز مشرف پاکستان کے بلا شرکت غیر حکمران تھے، تو اس وقت حامد میر کس قدر طریقے کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں، کس طرح ڈھٹائی کے ساتھ جنرل پرویز مشرف کی نہ صرف خوشامد کر رہے ہیں، اور اسی خوشامد کے نتیجے میں انہوں نے صحافت کے میدان میں بے شمار فوائد بھی حاصل کیے، اور اس جگہ تک پہنچنے میں ان کے اس طرح کے کئی کالمز کا اہم کردار ہے۔ حامد میر صاحب آگے جا کر لکھتے ہیں، یہ درست ہے کہ جنرل پرویز مشرف اپنی شکل و شبہات سے بنیاد پرست نظر نہیں آتے، لیکن ایمان انسان کے چہرے سے نہیں بلکہ اس کے قول و فعل سے جھلکتا ہے۔ جنگ کے دوران اگلے مورچوں پر جا کر نعرہ تکبیر بلند کرنے والا اور اپنے جوانوں کو شہادت کا درس دینے والا اول و آخر ایک مجاہد ہوتا ہے، اور مجاہد امریکہ پر نہیں بلکہ اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے۔ جی ناظرین، دیکھیے حامد میر صاحب خوشامد کی تمام حدیں عبور کر کے جنرل مشرف کو ایک جرنیل کی بجائے ایک مجاہد قرار دے رہے ہیں، اور پاکستانی قوم کا مسیحا قرار دے رہے ہیں۔ اور آگے چل کر وہ لکھتے ہیں کہ جنرل صاحب نے ترک ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیتے ہوئے مصطفیٰ کمال پاشا کے لیے پسندیدگی کے جذبات ظاہر کیے، جس سے غلط فہمیاں پھیل سکتی ہیں، کیونکہ مصطفیٰ کمال پاشا نے سیکولرزم کے نام پر دین کو پابند کیا تھا۔ آگے چل کر وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے جس عرب دوست نے اس بات پر اعتراض کیا کہ الکوہل اور امریکہ سے تعلق جوڑا جا رہا ہے جنرل پرویز مشرف کا، تو اس کو میں نے جواب دیا کہ گھبرائیے نہیں، بہت جلد جنرل پرویز مشرف کا ایکشن بولے گا اور آپ کو پاکستان مضبوط ہوتا نظر آئے گا، اور پاکستان کی مضبوطی عالم اسلام کی مضبوطی کے مترادف ہوگی۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا حامد میر صاحب جو اس وقت فی زمانہ پاکستان کے اندر آئین، جمہوریت اور آزادی اظہار رائے کے سب سے بڑے چیمپئن بنے بیٹھے ہیں، اور اپنے آپ کو نہ ہی صحافت میں اور نہ ہی سیاست میں کسی اور دوسرے شخص کو اپنے علاوہ جو ہے وہ پاکستان میں آئین اور جمہوریت کا علمبردار سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ میاں نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ بھی اس وقت کھڑے ہوئے ہیں۔ وہ پاکستان کی جو موجودہ جمہوری اور آئینی حکومت ہے اس کا ٹھٹھا اڑاتے ہیں، اس کے اوپر طنز کرتے ہیں، اور ماضی میں ان کے پروگرامز کے اندر عمران خان سمیت دیگر سیاستدانوں نے جو بیانات دیے، دیگر سیاستدانوں نے جو بات چیت کی، اس کو بڑے فخریہ انداز میں وہ ان کے کلپس جو ہیں وہ اپنے پروگرام کے اندر بھی چلاتے ہیں، اور ٹویٹر کے اوپر بھی خاصے ایکٹیو ہیں، اور ماضی کے اندر سے کئی چیزیں جو ہے وہ آپ کے پاس شیئر کرتے رہتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی پورا سچ بیان نہیں کرتے۔ پورا سچ یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے آپ کو دکھا دیا اس ثبوت کی مدد سے کہ حامد میر نے 20 اکتوبر 1999 کے کالم میں کس طرح سے جنرل پرویز مشرف کی خوشامد کی اور صحافت میں اپنے مستقبل کے راستے ہموار کیے۔ ناظرین، کومنٹس کی صورت میں ویڈیو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آئندہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔